अस्सलामुअलैकुम। मखलूक के खुदा से जब बंदा प्यार करना शुरू कर देता है तो अल्लाह ताला उसके रिज़्क़ में भी बड़ी बरकत डालते हैं और उसकी शोहरत और बुलंदियों तो फिर क्या बात है। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का एक बहुत वज़ीर ख़ास हुआ करता था। उसका नाम अब्दुल गफ़ूर था। अब्दुल गफ़ूर को एक मर्तबा सलाहुद्दीन अयूबी ने एक ख़ुसूसी तौर पर एक बहुत राजदाराना किस्म का ख़त था जो अंग्रेज़ के नाम रिचर्ड अंग्रेज़ था जिसके नाम का था। तो अब्दुल गफ़ूर को वो ख़त दिया कि ये राज के तौर पर जाकर उसको पहुंचाए। तो रास्ते में आते जाते हुए उसे काफ़ी सर्दी महसूस हुई तो वो काफ़ी दूर निकल आया था। तो बाज़ार के करीब से गुज़रते हुए उसने अपने साथियों से कहा कि भाइयों ज़रा बाज़ार के करीब आप लोग रुकें, मैं कोई चीज़ लेकर आऊँ पहनूँ, मुझे बड़ी सर्दी महसूस हो रही है। तो वो बाज़ार के अंदर गया तो देखा कि एक दुकान है जहाँ पर कुछ गर्म कपड़े पड़े हुए हैं। तो उसके पास गया, ताजिर जो था उसने गफ़ूर को देखा, उसके कपड़ों के लिहाज से और उसकी शक्ल व शुबात के लिहाज से समझ गया कि ये मुसलमान है। उसने कहा भाई हमारे पास आप जैसे लोगों के लिए बहुत कम कपड़े होते हैं क्योंकि यहाँ इतने ज़्यादा बिकते नहीं हैं, लेकिन चंद कपड़े हैं, आप देख लो अगर आपको पसंद आए। ये हम काफ़ी दूर से लाते हैं और माजरत के साथ कि ये 20 सोने के सिक्कों के साथ आपको मिलेगा कपड़ा, यानी ये वाली जो सर्दी से बचाव के लिए। तो उसने कहा चलो कोई बात नहीं, आप दिखाया, इन्हें पसंद आया, इन्होंने कहा कोई बात नहीं है। जबकि मिस्र में उन्हें ये 3 सोने के सिक्कों के बराबर मिल सकता था कपड़ा, ये यूनिफॉर्म, लेकिन क्या करता है, सर्दी थी, 20 सोने के सिक्के उसे देकर उसने ख़रीद लिया। वापसी पे आते हुए बाज़ार के अंदर से गुजर रहे थे तो दोबारा उसने उसी दुकान को देखा। उस पर लिखा हुआ था कि कोई बंदा भी हमसे कपड़ा ख़रीद कर ले जाता है तो वो 15 दिनों के अंदर अंदर वापस कर दे तो वापस कर सकता है, ख़रीदा हुआ कपड़ा हम उसी रेट पे वापस ले लेंगे। बड़ा हैरान हुआ कि ये कैसे हो गया कि हमें अब इस कपड़े की ज़रूरत तो नहीं है कि उधर सर्दी है, हमारे इलाके में तो इतनी ठंड पड़ती नहीं है। तो उसने उसके पास गया, सोचता रहा ये कैसे हो सकता है, इतना सारा पैसा वो वापस कैसे करेगा। लेकिन भाइयों जब उसके पास पहुंचा तो उसने खुश व खुर्रम तरीके से उसे कहा कि हाँ कोई बात नहीं है, आप ये लो अपने 20 सोने के सिक्के और कपड़ा हमें दे दो। बड़ा हैरान हुआ और सोचता रहा यार ये कैसे हो गया। अच्छा, अब्दुल गफ़ूर भी रहम दिल बंदा था, वो पैसे लेकर वापस नहीं आया। उसने यही डिसाइड किया था कि अगर मुझे पैसे वापस मिल जाते हैं तो मैं इन पैसों को यही किसी गरीब पर खर्च करूंगा ताकि वो अपने घर का गुजर बसर कर सके। तो बस उसने वही पैसे भी किसी को खैरात कर दिए। वापस आते तक सोचता रहा ये बंदा तो ख़त्म हो जाएगा, ये ताजर कैसे इसकी तजारत चलेगी। तो 2 साल के बाद सलाहुद्दीन अयूबी ने फिर बुलवाया कि गफूर अब जाओ तुम रिचर्ड के इलाके में और ज़रा उसके इंतज़ामात को चेक करके आओ, देख कर आओ कैसा निज़ाम चल रहा है। तो इसका भी तजस्सुस था कि मैं इसको देखूंगा। बस जनाब जैसे ही वो पहुंचा, बाज़ार था, मौसम भी चेंज था, लेकिन वो बाज़ार में सिर्फ उसको देखने के लिए गया। तो उससे मिला और पूछा भाई मुझे ये बताओ, इतना बड़ा कारोबार तुम्हारा बढ़ चुका है, पूरा बाज़ार ही आपका हो गया है, मैं समझ रहा था कि तुम्हारा तो कारोबार ख़त्म हो जाएगा, ये कैसे हो गया।
تو اس نے کہا بس یہ میرا اور میرے مالک کا مسئلہ ہے، آپ اس میں نہ پڑو اور نہ ہی میں آپ کو بتاؤں گا۔ خیر اسی طرح سے وہ چلا گیا، واپس آیا تو سلطان صلاح الدین ایوبی کو اس کے انتظامات کے بارے میں بتاتے ہوئے یہ بات بھی بتائی کہ وہاں پر ایک ایسا دکاندار ہے جو خریدا ہوا مال بھی واپس لیتا ہے اور پورے پیسے دیتا ہے۔ بس جناب صلاح الدین ایوبی بھی اپنا بھیس بدل کر اس بازار میں گیا، دیکھا دکاندار کو، واقعی یہ ایسا سب کچھ تھا۔ تو اس نے پوچھا یار یہ کیسے کر لیتے ہو؟ اس نے کہا بھائی میں آپ کو بتاؤں گا نہیں، یہ میرا اور میرے مالک کا مسئلہ ہے، میرا کاروبار چل رہا ہے، اللہ کا لاکھ شکر ہے، بہت بہترین کاروبار ہے۔ صلاح الدین ایوبی تو اس تو میں لگ گیا کہ میں نے پوچھ کے رہنا ہے اس کو۔ تو باہر نکلا گاؤں میں، شہر کے ساتھ قریب میں قرب و جوار میں چلتا پھرتا رہا، سوچتا رہا کیا کیا جائے۔ تو اس نے کچھ لوگوں کو دیکھا بہت زیادہ کپڑا لا رہے تھے، انہوں نے پوچھا کس تاجر کا؟ انہوں نے کہا فلاں تاجر، وہی جو لے کر واپس بھی کر لیتے، ہاں اسی کا ہے۔ اچھا آپ یوں کرو 200 سونے کے سکے میں آپ کو دوں گا، ایک کام کرنا پڑے گا۔ انہوں نے کہا جی بتاؤ۔ انہوں نے کہا کپڑوں کے اندر مجھے چھپا لو اور میں صرف اس کو دیکھنا چاہتا ہوں یہ کاروبار کیسے کرتا ہے، اور میں مصر کا بادشاہ ہوں، صلاح الدین ایوبی میرا نام ہے، میں کوئی چور نہیں ہوں، میں صرف یہ دیکھنا چاہتا ہوں یہ سب کچھ کیسے کر لیتا ہے۔ انہوں نے کہا کوئی بات نہیں ہے، اتنا زیادہ کپڑا تھا اس میں چھپا لیا، وہ دکان میں جا کر پھینکا اور وہ چھپ کے بیٹھ گیا۔ تو جب شام ہونے لگی تو ایک شخص آیا اس کے پاس، اس نے کہا جی جو استعمال شدہ کپڑا تھا وہ سارا میں غریبوں میں بانٹ آیا ہوں۔ انہوں نے کہا بہت اچھا کیا ہے، تو جیسے اکٹھا ہو جاتا ہے اور بھی آپ نے لے جانا ہے۔ تو سلطان صلاح الدین ایوبی فوراً کپڑوں کے اندر سے نکلے، جیسے ہی اس تاجر نے دیکھا اس نے اپنا خنجر اٹھا لیا کہ یہ تو کوئی چور ہے، لیکن صلاح الدین ایوبی نے بھی اپنی تلوار نکالی۔ اس نے کہا بھائی پریشان نہ ہو، میں کوئی چور نہیں ہوں، میں تو صرف یہ دیکھنا چاہ رہا تھا، آپ سے پوچھا بھی آپ نے بتایا نہیں، بھائی میں پوچھنا چاہ رہا تھا یہ سب کچھ کیسے ہوتا ہے، اور میں صلاح الدین ایوبی ہوں، مصر کا بادشاہ ہوں۔ اس نے کہا اچھا آپ کا نام تو میں نے سنا ہوا ہے، واقعی آپ بہت بہادر ہیں، اور میں نے اب آپ کو بتا دینا ہے۔ بھائی یہ ایسے ہوا کہ میں سوچ رہا تھا کہ میں کوئی کاروبار ایسا کروں جو لوگوں سے مختلف ہو، پھر میرے ذہن میں یہ بات آئی، تو اب اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ میں کاروبار میں جب واپس لیتا ہوں نا تو اتنا زیادہ مجھے پروفٹ آ چکا ہوتا ہے کہ اگر میرے پاس 100 کپڑا بکتا ہے اور پروفٹ اتنا زیادہ آتا ہے تو اس میں سے 20 بندے واپس لے کر آتے ہیں، تو 20 بندوں کا جو نقصان ہے وہ مجھے کوئی نقصان محسوس ہی نہیں ہوتا، مجھے اتنا زیادہ منافع ہوتا ہے۔ اور اب یہاں کے جو بادشاہ ہیں، وزیر ہیں، وہ مجھ سے لے کر جاتے ہیں، اور وہ تو بہت زیادہ منافع دے کر جاتے ہیں، اتنا منافع دیتے ہیں کہ مجھے نقصان کا محسوس ہی نہیں ہوتا ہے۔ اور یہ سب سے پہلے میں نے ایسے کیا کہ ایک مرتبہ یہ کاروبار میں جب واپس بہت زیادہ کپڑا ہو گیا تو مسلمانوں کی عید آ رہی تھی، تو میں نے سوچا اب ان کپڑوں کا میں کیا کروں، تو فوراً میرے ذہن میں آیا کہ مسلمانوں کی عید آ رہی ہے، میں مسلمان نہیں ہوں اور میں دوسرے مذہب سے تعلق رکھتا ہوں، تو میں نے مسلمانوں کے علاقے میں گیا اور وہاں پر یہ سارا کپڑا تقسیم کیا۔ ان لوگوں نے مجھے اتنی دعائیں دی کہ اس کے بعد کا جو کاروبار تھا وہ تو کیا بات ہے، پھر اتنا چلا کہ اب میں بہت خوشحال ہو گیا ہوں، اور میری ایک سے کئی دکانیں بن گئی ہیں، اور چھوٹے تاجر جو ہیں اب وہ میرے پاس کام کرتے ہیں،
सलाहुद्दीन अयूबी भी बहुत खुश हुआ और उसने कहा कि ये सब कुछ इसलिए होता है कि ऐसे दुकानदार मौजूद हैं, तो उनके जो हुक्मरान होते हैं वो भी बड़े खुशहाल हो जाते हैं, रहमदिल हो जाते हैं, लोगों की खिदमत करते हैं। भाई तुम अब कलमा पढ़ो मेरे हाथ पे। तो उसने कलमा पढ़ा। फिर सलाहुद्दीन अयूबी उसे अपने साथ ले आया और कह रहा मैं, उसने पूरा बाज़ार एक इसी तर्ज का बनाया और लोगों की खुशहाली के लिए बहुत बेहतरीन किस्म का निज़ाम। और जब भी ताजरों को कोई मसला होता है, ये उनके साथ जाकर जब कोई इजलास करते मिलते तो इस दुकानदार की मिसाल ज़रूर देते। काश हम भी अगर ऐसे सोचना शुरू कर दें, कोई मसला नहीं है कि अल्लाह ताला इसमें इतना बरकत डालेंगे, ऐसे इंतज़ामात करेंगे जो हमारे वहम गुमान में भी नहीं होते। अल्लाह ताला हम सबको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए।